वालेकुम। अपने YouTube चैनल इंसाफ, अदालत और वकालत के साथ माई सेल्फ इरशाद खान दश्ती बलोच आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। स्क्रीन पर नजर आने वाली ये तस्वीर मुस्लिम लीग 1946 का ग्रुप फोटो है, जिसमें मुजफ्फरगढ़ से सरदार अब्दुल हमीद खान दश्ती नहीं दस्ती। मैं बताता चलूं कि इस कौम के अफराद को डेरा गाजी खान और मुजफ्फरगढ़ के इलाकों में दश्ती नहीं बल्कि दस्ती कहा जाता है, इसलिए अब्दुल हमीद खान के साथ भी दस्ती लिखा होता था। ताहम माहिरीन लिसानियत और मोरखीन की रूह से लफ्ज़ दश्ती दुरुस्त है, तो हम यहाँ सरदार अब्दुल हमीद खान को दस्ती नहीं बल्कि माजरत के साथ दश्ती कहकर मुखातिब करेंगे। स्क्रीन पर नजर आने वाली ये दूसरी तस्वीर मादरे मिल्लत मोहतरमा फातिमा जिन्ना की है। मोहतरमा फातिमा जिन्ना के साथ सरदार अब्दुल हमीद खान दश्ती मौजूद हैं। ये कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के हमरा तहरीक पाकिस्तान का हिस्सा रहे, पंजाब रेड क्रॉस के ओहदे पर भी तैनात रहे और 1955 में वजीर आला पंजाब मुंतखब हुए। ये नक्शा मौजूदा बलूचिस्तान के मकरान डिवीज़न के ज़िले केच का है। मकरान डिवीज़न के ज़िला केच में एक तहसील है जिसका नाम दश्त है। रिंदी बलोचों का एक ग्रुप केच मकरान की तहसील दश्त में आबाद हुआ। दश्त फारसी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसका मतलब वादी है। रिंदी बलोच जब यहाँ आबाद होकर रहने लगे तो दश्त के इलाके की निस्बत से इन्हें दश्ती कहा गया। दश्ती रिंदों की हिजरत सैकड़ों सालों पे फैली हुई है। सन 1486 में दश्ती बलोच मीर चाकर रिंद के लश्कर में बतौर जंगजू लड़े। सन 1488 में सिब्बी की फतह के वक्त ये लोग मीर चाकर रिंद के साथ थे। 1499 में रिंद लिशार जंग के दौरान ये रिंद बलोच फौज में शामिल थे। 1520 ईस्वी में जब रिंद लाशार जंग खत्म हुई, दश्ती बलोच कबीला भी मीर चाकर खान रिंद के साथ हिजरत कर गया। ताहम इनके बाकी लोग बलूचिस्तान के दीगर इलाकों में मौजूद रहे। सिंध में ज़िला लाड़काना, खैरपुर मीरस, ठर्री मीरवा, ज़िला सखर, ज़िला घोटकी, ज़िला कश्मीर, हैदराबाद, जैकबाबाद में इनकी कसीर तादाद आबाद हुई, जहां इनको दश्ती बलोच कहकर मुखातिब किया जाता है। बलूचिस्तान के दीगर इलाकों सिवी, शोरान, मकरान, क्वेटा, तुर्बत और ओस्ता मोहम्मद में इनकी कसीर तादाद आबाद है। ये पंजाब में ज़िला रहीम यार खान, डेरा गाजी खान, ज़िला मुजफ्फरगढ़, ज़िला राजनपुर, ज़िला लोधरा और लिया में पाए जाते हैं। दश्ती बलोच कबाइल ने अलग शनाख्त बना ली और सरदार मीर बरहम खान इनका पहला सरदार हुआ। सरदार मीर बरहम खान के बाद सरदार मीर मोहम्मद खान दश्ती बलोचों का दूसरा सरदार मुकर्रर हुआ। सरदार मीर मोहम्मद खान के बाद सरदार मीर बशीर खान, जो कि सरदार मीर बरहम खान का बड़ा बेटा था, वो सरदारी की मसनद पर। सरदार मीर बशीर खान की वफ़ात के बाद सरदार मीर आदम खान, जो कि सरदार मीर बरहम खान का छोटा बेटा था, वो इस कबीले का सरदार बना। आदम खान के बाद सरदार रुस्तम खान दश्ती बलोचों के सरदार हुए। रुस्तम खान के बाद सरदार हैतबान खान सरदार हुआ। हैतबान खान के बाद उसका बड़ा बेटा सरदार ईदन खान दश्ती बलोचों का सरबराह बना। सरदार ईदन खान के बाद उसका बेटा सरदार रुस्तम खान दोम दश्ती बलोचों का
سردار بنا۔ سردار رستم خان جب بوڑھے ہو گئے تو انہوں نے سرداری اپنے نالائق بیٹوں کو دینے کی بجائے اپنے بھانجے عادت خان جلاوانی کو سرداری کی پگ پہنائی۔ میر عادت خان کے بعد اس کا بڑا بیٹا سردار سمانے خان دشتی بلوچوں کا سردار بنا۔ 1864 میں میر سمانے خان کے بعد اس کا بڑا بیٹا سردار خدا بخش خان اول دشتی بلوچوں کا سردار بنا۔ نوابان بہاولپور کے دربار میں سردار خدا بخش خان اول کی بڑی قدر و منزلت تھی۔ نواب آف بہاولپور نے تمندار کا خطاب عطا کیا تھا۔ لالا ہوتو رام اپنی کتاب تاریخ گل بہار میں لکھتے ہیں کہ سردار خدا بخش خان تمندار کو نوابان بہاولپور کے دربار میں بڑی قدر و منزلت حاصل تھی۔ سردار خدا بخش خان اول کے دور میں دشتی بلوچ قبائل کی اپنے ہم عصر گوپانگ بلوچ قبائل کے ساتھ شدید خانہ جنگی ہوتی رہی۔ سردار خدا بخش خان اول کے بعد اس کا بڑا بیٹا سردار احمدان خان دشتی بلوچوں کا سردار بنا۔ سردار احمدان خان کے دور میں دشتی بلوچ قبائل کی شر بلوچ قبائل کے ساتھ شدید جنگیں ہوتی رہیں۔ سردار احمدان خان نواب آف بہاولپور کی فوج کے ساتھ بھڑ گئے، تاہم ریاستی افواج نے بلوچ سردار احمدان خان کو گرفتار کر لیا۔ بعد میں اپنی دادی کی سفارش پر نواب آف بہاولپور نے سردار احمدان خان کو احترام اور عزت کے ساتھ بری کر دیا۔ سردار احمدان خان کے بعد سردار خدا بخش خان دوم دشتی بلوچوں کے سردار ہوئے۔ سردار خدا بخش خان دوم کے بعد ان کے بڑے بیٹے سردار جلال خان دشتی بلوچوں کے سردار مقرر ہوئے، اور سردار جلال خان کے بعد سردار شیر محمد خان اول دشتی بلوچوں کے معروف سردار گزرے۔ سردار شیر محمد خان اول کے بعد سردار نصیر محمد خان دشتی بلوچوں کے سردار مقرر ہوئے۔ 1976 میں سردار نصیر محمد خان کی وفات کے بعد سردار شیر محمد خان دوم دشتی بلوچوں کے سردار مقرر ہوئے۔ سن 1988 میں سردار شیر محمد خان دوم کی وفات کے بعد سردار میر چاکر 18 سال کی عمر میں دشتی بلوچ قبیلے کے سردار مقرر ہوئے۔ سردار میر چاکر خان دشتی بلوچ کے کل 5 بیٹے ہیں۔ پہلے بیٹے کا نام سردار میر ساجد خان ہے، دوسرے کا نام میر راشد خان، تیسرے بیٹے کا نام شہزاد خان، چوتھے بیٹے کا نام میر حمزہ خان، اور سب سے چھوٹے بیٹے کا نام میر شایان خان دشتی بلوچ ہے۔